بذلك منزلتهم فخرجنا بحق فرجا عاجلا قريبا من لمح البصر فهو أقرب يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفياني فإنكما كافيان منصراني فإنكما ناصران يا مولانا يا صاحب الزمان الغوث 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 أدركني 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 السعة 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 العجل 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 يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام
हिय हद मत्लउल फज्र। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। मेरे मालिक बहन के मुहम्मद व आले मुहम्मद, जितनी कुरान करीम की तलावत की गई, जितनी ज़िक्र पाक की तलावत की गई, जितनी दरूद पाक की तलावत की गई, और इस कबल सूरह यासीन मुबारक 105 मरतबा तलावत की गई, सूरतुल मुल्क 4 मरतबा, सूरह फातिहा 82 मरतबा, 4 कुल 82 मरतबा, सूरह क़द्र 41 दफ़ा, दरूद पाक 1.25 लाख दफ़ा, दरूद तौहीद सूरह तौहीद 1.25 लाख दफ़ा, और ख़त्म कुरान करीम फुरक़ान हमीद 3 दफ़ा मुकम्मल। और इस तो अलावा जितना जिक्र व इज़कार किया गया, जितने दरूद पाक की तलावत की गई, जितने सदक़ात व खैरात किया गया, जितना अमल खैर किया गया, तमाम लंगर व न्याज आब दुआ अपनी बारगाह मंजूर व कबूल फरमा। मेरे मालिक ज़िक्र पाक सदका मरहूम मग़फ़ूर सैयद मुरीद हुसैन शाह और सैयद वजीर हुसैन वजीर हसन शाह मरहूम सैयद वहीद हसन शाह मरहूम मग़फ़ूर बिन सैयद मुरीद हुसैन शाह, मालिक उन्होंने नामे आमाल दर्ज फरमा। मालिक उन्होंने कबूर ते अपनी रहमत दा नज़ूल फरमा। कबर दे मराहिल आसान फरमा। कबर दे अंधेरियां नूर अता फरमा। कबर दे तन्हाई दे आलम में जुमूने सो मददगार अता फरमा। आमाल दे हिसाब किताब दे किफायत अता फरमा। शफाअत मुहम्मद व आले मुहम्मद अता फरमा। तमाम पसमानगान को सब्र जमील अता फरमा। उन्होंने वास्ते हमेशा अमल खैर कराने दी तौफीक अता फरमा। पसमानगान को इस दुख दा अजर अजीम अता फरमा। मेरे मालिक इन घरों ते अपनी रहमत दा नज़ूल फरमा। तमाम आपस इत्तफाक व इत्तेहाद अता फरमा। इन घरों दा क़यामत आबाद व शाद फरमा। बच्चों को कामयाबी व कामरानी अता फरमा। तमाम दे रिज़्क़ की खुशहादगी अता फरमा। सेहत व सलामती अता फरमा। मालिक ज़िक्र पाक सदका हाज़रीन दे मरहूमीन दे दरजात बुलंद फरमा। और बिलख़ुसूस जिन्हां दा कोई अमल खैर करने वाला नहीं रहा, मालिक उन्हां दे दरजात मज़ीद बुलंद फरमा। जेड़े परेशान हालत उन्हां दियां परेशानियां दूर फरमा। जेड़े तंग दस्त कुशादा रिज़्क़ अता फरमा। जेड़े मक़रूज़ कर्ज़ गैब दूर फरमा। जेड़े बे औलाद औलाद सालिह अता फरमा। जेड़े बीमार सेहत कामिला अता फरमा। जेड़े बेरोज़गार बेहतरीन रोज़गार अता फरमा। सब हज व ज़ियारत को मुशर्रफ फरमा। हक़ूक़ अल्लाह और हक़ूक़ इबाद अदा करने दी तौफ़ीक़ अता फरमा। दुनिया व आखिरत में कामयाबी अता फरमा। या रब्बल हुसैन अलैहिस्सलाम बिहक़्क़ हुसैन अलैहिस्सलाम इश्क़ शरअल हुसैन अलैहिस्सलाम बिज़ुहूरिल हुज्जतिल क़ाइम अलैहिस्सलाम। एक दफ़ा सारे सूरह फातिहा। अल्लाहुम्मा अग़फ़िरहुम वरहमहुम वहशुरहुम मअन नबिय्यिन वल अइम्मतित तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मअसूमीन। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लिल मुअमिनीन वल मुअमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात अल अहयाइ मिनहुम वल अमवात। ताबिअ अल्लाहुम्मा बैनना व बैनहुम बिल खैरात इन्नका मुजीबुद दुआवात
وإنك على كل شيء قدير وبالإجابة حق جدير يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم من راس صالح الرجاء وسلاحه البكاء يا صابغ النعم يا ضافي النقم يا نور المستوحشين في الظلم يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد رضيت بالله ربا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا وبالإسلام دينا وبالقرآن كتابا وبالقحبة قبلة وبعلي وليا وإماما والحسن والحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والحجة القائمة الله عليهم أئمة وسادة وقادة بهم وتولى ومن أعدائهم وتبرأوا في الدنيا والآخرة اللهم كل وليك الحجة بالحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعات وليا وحافظا